बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ साक़िब बशीर। आज हम दो मौज़ूआत पे नाजरीन बात करेंगे। एक है साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी, उनकी एक अबूरी ज़मानत चल रही है जो अपने रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड बनाती जा रही है। ये मई 2019 से ये अबूरी ज़मानत जो है वो शुरू होती है, फिर ये मई 2020 गुज़रता है और अब आ गया है फरवरी 2021। अबूरी ज़मानत का जो टाइम होता है वो बड़ा लिमिटेड होता है, लेकिन ये तकरीबन 1.5 से पौने 2 साल होने को हैं इस ज़मानत को। इससे मुतल्लिक आसिफ अली ज़रदारी जो है वो गुज़श्ता 3-4 समातों से मेडिकल जो रिपोर्ट्स है वो जमा कराते आ रहे हैं। आज का मेडिकल रिपोर्ट जमा हुई है और क्या कल जो समात है उसमें क्या होने जा रहा है वो मैं आपके सामने रखूँगा। दूसरा मामला है नाजरीन, जो लीगी रहनुमा है ख्वाजा आसिफ, उनके प्रोडक्शन ऑर्डर्स के लिए मुस्लिम लीग नून पहले 4 से 5 कोशिशें की। अब वो जब प्रोडक्शन ऑर्डर जो पीटीआई की गवर्नमेंट है वो जारी नहीं किए उसने, तो सख्ती जो है नेशनल असम्बली उनके ख़िलाफ़ उन्होंने रिट पटिशन दायर की है। और इसमें क्या उन्होंने मौक़िफ़ लिया है और क्या कहा है ख्वाजा आसिफ से मुतालिक, और क्यों वो चाहते हैं कि जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है जिसके मेंबर हैं ख्वाजा आसिफ, उसमें उनकी शिरकत ज़रूरी है। दोनों मौज़ूआत पे मैं आपको बताऊंगा, तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा। हमारा यूट्यूब चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। सबसे पहले हम बात करते हैं आसिफ अली ज़रदारी जो हैं साबिक़ सदर, उनके ख़िलाफ़ 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शंस का केस है। नैब ने ये केस दायर किया हुआ है। नैब ये कहता है कि हमने उनको गिरफ़्तार करना है, वारंट गिरफ़्तारी भी निकाल रखे हैं नैब ने, लेकिन जब से नैब ने वारंट गिरफ़्तारी जो है ज़ाहिर किए हैं, अदालत में पेश किए हैं, अदालत को बताया है, तब से लेकर अब तक आप ये कह सकते हैं कि ये सितंबर से ये सिलसिला शुरू हुआ। सितंबर 2020 से सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी, मतलब ये 5 से 6 माह का जो अरसा है, इसमें आसिफ अली ज़रदारी जब से नैब ने वारंट निकाले हैं तब से उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स आ रही हैं, कभी वो एग्जामिशंस आ रही होती हैं मेडिकल बेसिस पे। पहले ये मेरिट पर केस चल रहा था, फिर अब इन्होंने कन्वर्ट करा लिया मेडिकल उसमें। उसके बाद मेडिकल बोर्ड जो है तश्कील दे दिया गया, मेडिकल बोर्ड की रिपोर्ट भी आ गई। अब जो लेटेस्ट रिपोर्ट आई है वो मैं आपके सामने उसका जो है जिक्र कर देता हूँ। आसिफ अली ज़रदारी की जानिब से जो फारूक अश नाइक हैं उनके वकील और जावेद इकबाल वैस, उन्होंने ये रिपोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिपोर्ट के कुछ मदरजात और कल जो समात होने जा रही है उसमें एग्जेम्पशन की दरख्वास्त डाली है। इसमें आपको याद होगा गुज़श्ता दिनों जो साबिक़ सदर हैं उनकी बेटी की शादी भी थी, और जो शादी की तकरीब थी उसमें आसिफ अली ज़रदारी, एक तस्वीर में उनको देखा जा सकता है, वो साइड पे बैठे हुए हैं। बज़ाहिर आप ये कह सकते हैं कि उसमें कोई ऐसी सिचुएशन नज़र नहीं आती, लेकिन बिहाइंड द सीन कुछ भी हो सकता है। हम कुछ अज्यूम नहीं करते, हम फैक्ट्स पे ही जाएंगे। तो आसिफ अली ज़रदारी ये लिखते हैं, मतलब ये जो रिपोर्ट है ये वो कहते हैं कि 10 जनवरी को एडमिट हुए, तो उसके बाद से वो एडमिट हैं, हॉस्पिटल में एडमिट हैं। तो उन्होंने वो ये कहा है कि 10 जनवरी को तबीयत ख़राब हुई उनकी, तो डॉक्टर ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल जो है कराची में, उसमें उसको लाया गया। वहाँ पे डॉक्टर्स की जो टीम थी उसने उनको चेकअप किया। इब्तदाई जो तिब्बी इमदाद या उसमें जो मेडिकल थी, जो टैबलेट्स थी जो वो उनको दी। उसके बाद जो डॉक्टर्स थे उन्होंने आपस में मशवरा किया, और आसिफ अली ज़रदारी ये लिखते हैं कि मशवरे में उन्होंने ये फ़ाइनल किया कि जो आसिफ अली ज़रदारी इनको एडमिट किया जाएगा, और 10 जनवरी से अब तक वो एडमिट है वहाँ पे। और वो कहते हैं कि अस्पताल में क्योंकि मैं एडमिट हूँ इसलिए कल जो 3 फरवरी को समात होने जा रही है उसमें मैं हाज़िर नहीं हो सकता। अदालत जो है हमारी हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त जो है वो मंजूर करे। ये नाज़रीन सितंबर से लेकर अब तक तकरीबन 5 या 6ठी बार है जब मेडिकल की बुनियाद पर आसिफ अली ज़रदारी की जो इस्तिस्ना की दरख्वास्त है वो दायर हो रही है। आसिफ ज़रदारी पेश नहीं हो रहे। अबूरी ज़मानत में इंटरम बेल में अमूमी तौर पर जो मुलज़म होता है उसको पेश होना होता है, लेकिन बहरहाल अदालत जो है उसकी एग्जामिशन जो है मंजूर कर रही है। पहले मेरिट पे चल रही थी, अब ये मेडिकल ग्राउंड्स पे जब गुज़श्ता दिनों जो उनकी बेटी की साहबजादी की शादी थी उससे पहले मेडिकल बोर्ड ने कहा था कि उनकी
جو طبیعت ہے غیر تسلی بخش ہے، غیر تسلی بخش طبیعت ان کی، تو اس لیے وہ عدالت پیش نہیں ہو سکتے اور عدالت ان کی ضمانت جو ہے وہ کنفرم کرے۔ اب کل جو ہے اس پہ نیب اور آصف علی زرداری کے وکلاء دلائل دیں گے اور بتائیں گے، ثابت کرنے کی کوشش کریں گے، ظاہر سی بات ہے جو آصف علی زرداری کے وکلاء ہیں کہ وہ انتہائی کریٹیکل کنڈیشن میں ان کی ضمانت کنفرم کی جائے اور نیب جو ہے وہ اس پہ۔ لیکن اس دوران میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں آصف علی زرداری صاحب کی جانب سے، وہ ہمیں ٹیلی فونیں، کہیں نہ کہیں بیان بازی کہیں نہ کہیں نظر آتی رہتی ہیں۔ لیکن ایک طرف یہ پولیٹیکل اینگل ہے، دوسری طرف ان کی میڈیکل رپورٹس ہے، اب اللہ ہی جانے مطلب حقیقت کیا ہے۔ دوسرے کیس میں آتے ہیں، یہ سابق جو ہیں سابق وزیر خارجہ ہیں، سابق وزیر دفاع بھی رہے ہیں، خواجہ آصف مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں، ان کی جانب سے پروڈکشن کے آرڈرز جو ہے وہ لینے کے لیے مسلم لیگ نون نے عدالت کا دروازہ کھٹکا دیا ہے۔ مطلب یہ پہلے بھی مطلب جتنے بھی پیپلز پارٹی کے رہنما، مسلم لیگ نون کے دیگر جو سیاسی جماعتیں ان کے رہنما، جیسے ہی نیب پکڑتی ہے ان کے پروڈکشن آرڈر لے کر ان کو اسمبلی پہنچا دیا جاتا ہے، اور جو بھی اجلاس ہو اسمبلی کا ہو یا کسی بھی قائمہ کمیٹی کا ہو تو وہ کئی دن چلتا رہتا ہے اور وہ پروڈکشن آرڈر کے تحت وہ ان میں شرکت کرتے ہیں۔ یہ درخواست ڈالی ہے ان کے وکیل جو ہیں بیرسٹر عمر آزاد ملک، بیرسٹر محسن شاہ نواز رانجھا، عمر احمد رانجھا اور خالد محمود رانجھا۔ یہ چار وکلاء ہیں۔ رانا تنویر حسین جو چیئرمین ہیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے، ان کی جانب سے یہ درخواست دائر کی گئی ہے۔ سیکرٹری نیشنل اسمبلی اور اسپیکر نیشنل اسمبلی جو اسد کیسر ہے ان کو فریق بنایا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ رولز آف پروسیجر اینڈ کنڈکٹ آف دا بزنس آف دا نیشنل اسمبلی 2007، یہ جو جو رولز جو ہے فریم کیے گئے ہیں آرٹیکل 67 آف دا کانسٹیٹیوشن، مطلب آئین کے آرٹیکل 67 کے تحت جو رولز فریم کیے گئے ہیں، اس میں اسپیکر کو اختیار ہے کہ وہ اسپیکر اور کسی بھی جو اسٹینڈنگ کمیٹی ہے اس کے چیئرمین کو وہ کسی بھی جو ملزم ہے جو جیل میں ہے اس کے پروڈکشن آرڈر جاری کر سکتا ہے اور وہ اس میں بلا سکتے ہیں۔ اس حوالے سے جو رانا تنویر حسین ہے وہ یہ لکھتے ہیں کہ ہم نے 4 نوٹسز جاری کیے، پہلا 8 جنوری کو، دوسرا 25 جنوری کو، تیسرا 26 جنوری کو اور چوتھا نوٹس 1 فروری کو جاری کیا، اور ہم نے سیکرٹری نیشنل اسمبلی کو یہ لکھا کہ ان کے پروڈکشن آرڈر جاری کیے جائیں۔ تو سیکرٹری نیشنل اسمبلی جو ہے ان کے دستخط اس میں ہوتے ہیں پروڈکشن آرڈر پہ، اس کے بعد ہی اس کو متعلقہ اتھارٹیز کو وہ بھیجا جاتا ہے، اور وہ آگے جا کر یہ لکھتے ہیں، رانا تنویر حسین کی جانب سے درخواست ہے کہ جو سیکرٹری نیشنل اسمبلی ہیں ان کا کنڈکٹ انلیگل ہے، وہ ان کے پاس ایسی کوئی پاور نہیں ہے کہ چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی یا اسپیکر اسمبلی کوئی چیز بھیجے پروڈکشن آرڈرز کے لیے تو وہ اس کو روک لیں، تو یہ ان کا کنڈکٹ جو ہے انلیگل ہے۔ بنیادی طور پر یہ ان کے خلاف ایک جو ہے وہ عدالتی جنگ کے لیے آئی ہے مسلم لیگ نون، اور یہ کہا گیا ہے کہ جو اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں لیجسلیشن میں ان کا بڑا کردار ہے۔ خواجہ آصف صاحب کے حوالے سے یہ بتایا گیا ہے کہ وہ بڑے تجربہ کار سیاستدان ہیں، ظاہر سی بات ہے ہمیں پتہ ہے ان کا ایک بڑا بیک گراؤنڈ ہے خواجہ آصف صاحب کا، ان کے پاس وزارتیں بھی رہی ہیں۔ تو یہ جتنے بھی لیٹرز تھے، 4 لیٹرز ہیں جن کو اسپیکر جو نیشنل اسمبلی کے سیکرٹری ہیں وہ سائن نہیں کر رہے پروڈکشن آرڈرز پہ، وہ تمام کو اس درخواست کا حصہ بنایا گیا ہے۔ کل چیف جسٹس اطہر من اللہ کی عدالت میں اس درخواست پر سماعت ہوگی۔ ہم اب دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی آصف علی زرداری کی جو درخواست ہے، اس طرف خواجہ آصف کا پروڈکشن آرڈر، کیا مسلم لیگ نون اور آصف علی زرداری دونوں کل اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف لینے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں؟ کیونکہ خواجہ جو آصف زرداری ہیں ان کا کیس بھی کل حتمی دلائل ہونے ہیں، کل کنفرم بھی ہو سکتی ہے ضمانت اور ڈسمس بھی ہو سکتی ہے، اور دوسری طرف خواجہ آصف کی درخواست ان کے پروڈکشن آرڈرز کی، دونوں پہ تفصیلات جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ہمارا یوٹیوب چینل آپ ضرور سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔